अस्सलामु अलैकुम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु सम्मद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। निहायत अहम और प्यारी वीडियो है। सारे ही ख्वाब इस्लाम से ताल्लुक़ रखते हैं, बड़े ही प्यारे और ख़ूबसूरत ख्वाब हैं। इंशाअल्लाह रहमान मैं इनकी ताबीर आपके सामने रखूँगा, सुनेंगे तो दिल खुश होगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मोमिन बंदे को किस तरह ख्वाब में खुशखबरियाँ सुनाई और अल्लाह की रहमत और अल्लाह का फ़ज़ल और बरकत उसके पास आई। ख्वाब के अंदर अगर बंदा कुरान पढ़ता है तो इसकी क्या ताबीर है। बहुत सारे ऐसे कमेंट्स जो हैं वो भी आए हैं और कुछ दोस्तों ने ये ख्वाब पूछा भी है। ख्वाब के अंदर कुरान पढ़ना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी दुआओं को कबूल फरमाएंगे और उसके लिए खैर व बरकत होगी। अगर वो बीमार है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको मुकम्मल शिफ़ाए कामिला अजल अता फरमाएंगे और अच्छे बंदों से उसकी मुलाकात होगी, क्योंकि कुरान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कलाम है, तंज़ीलुम मिर रब्बिल आलमीन। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जो बंदा बातें करना चाहता है वो अल्लाह का कुरान पढ़ा करे। और फिर अजर इतना है कि एक बंदा सिर्फ़ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ता है एक दफ़ा, इसके 19 हरूफ हैं, 190 नेकियां अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके नामा अमाल में लिख देते हैं। सुबहान अल्लाह, एक हरफ की 10 नेकियां हैं तो कितने अजर की बात है। तो ख्वाब के अंदर कुरान पढ़ना ये बीमारी से शिफा भी है, क्योंकि कुरान जो है शिफा व रहमतुल लिल मुमिनीन, मोमिनों के लिए शिफा है मुतलक तौर पर। तो कुरान जो है ख्वाब के अंदर पढ़ना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को उस पर फ़ज़ल है, करम है, रहमत है, बरकत है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का वो इनाम पाएगा। तमाम जो अच्छे काम हैं उनमें इंशाअल्लाह उसके लिए खैर व बरकत होगी। बड़ा ही प्यारा और ख़ूबसूरत ये ख्वाब है। आगे जो ख्वाब मैंने बयान करना है, ख्वाब के अंदर अगर बंदा हदीस पढ़ता है तो इसकी क्या ताबीर है। सुभान अल्लाह, जो बंदा ख्वाब के अंदर हदीस पढ़ता है उसका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक मोहब्बत का नया जो है वो अंदाज़ है, क्योंकि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो बंदा मेरी बात सुनता है यानी हदीस सुनता है फिर उसको हिफ़्ज़ करता है, याद करता है, उस पर अमल करता है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके चेहरे को तरोताज़ा रखे। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसके लिए दुआ भी है। हदीस का मुतालिया करना, कोई भी सही हदीस बंदा अगर ख्वाब के अंदर पढ़ता है तो डायरेक्ट अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस बंदे को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का ये एज़ाज़ बख्शा है कि वो आप अलैहिस्सलाम से मोहब्बत और प्यार करने वाला है। और मुहद्दिसीन के बारे में तो बहुत सारा आता है कि वो ऐसे हदीस से जो है बात हासिल करते और हदीस का अदब व एहतराम करते, अगर उनको तकलीफ़ भी पहुंचती तो वो हदीस को सामने रखते हुए जो है ना कमी पेशी नहीं करते थे, ये ना हो कि हदीस की जो है वो बेअदबी हो जाए। तो नाज़रीन, जो बंदा हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ता है उसका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार और मोहब्बत है। और ये तो अंदाज़ अलग ही है। कहते हैं ना, गुलस्तान में जाके मैंने हर गुल को देखा, न तेरी सी रंगत न तेरी सी बू है, निकल जाए जान मेरी तेरे कदमों के नीचे, यही मेरी मोहब्बत यही आरज़ू है। सहाबा इकराम के हवाले से ऐसे जो हैं अल्फाज मिलते हैं, किसी शायर ने खूब ही कहा है। तो हदीस रसूल पढ़ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का ये अंदाज़ है। अल्लाह कबूल फरमाए, आमीन सुम्मा। नंबर 3 पे ख्वाब के अंदर बंदा अक़ीदा तौहीद अपनाता है, कोई गैर शरई काम नहीं करता, अल्लाह के अलावा किसी से मदद नहीं मांगता, अल्लाह के अलावा किसी के सामने नहीं झुकता। ख्वाब में वो अल्लाह वहदहू ला शरीक की तारीफ़ करता है, तो इसकी क्या तबीर है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको इंशाअल्लाह आखिरत में और दुनिया में फरावानी देंगे और कामयाबी देंगे, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया लौ अशरकू लहबित अन्हुम मा कानू यअमलून, कि अम्बिया अगर मेरे वो भी शिरक करते तो उनके भी अमाल तबाह बर्बाद हो जाते। और जनाब लुकमान रहिमहुल्लाह ने, जो कुरान पाक के अंदर एक सूरत भी है, वो एक अल्लाह के वली गुज़रे हैं, उन्होंने भी अपने बेटे को 10 नसीहतें जो की हैं वो कुरान पाक के अंदर सूरह लुकमान के अंदर मौजूद हैं। और एक जो अहम नसीहत है वो कि बेटे शिरक ना करना, इन शिरक लज़ुल्मुन अज़ीम, शिरक जो है वो बहुत बड़ा जुल्म है। तो अल्लाह के सामने झुकना, ख्वाब के अंदर अक़ीदा तौहीद अपनाना, अल्लाह उसको दुनिया और आखिरत में कामयाबियों से नवाजेंगे इंशाअल्लाह। बड़ा ही अच्छा प्यारा ख्वाब है। नंबर 4 है, ख्वाब के अंदर एक बंदा बीमार है और सूरत फातिहा पढ़ता है, तो इसकी क्या तबीर है। इसकी तबीर ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको मुकम्मल शिफा देंगे, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी थे, वो सफ़र कर रहे थे और एक बंदा उसको मिला, उन्होंने बांधा हुआ था, तो वो जो है
ٹھیک نہیں تھا، بیمار تھا، تو آپ علیہ السلام کے صحابی نے 3 دن وہاں ٹھہرے اور اس کو سورۃ فاتحہ 7 دفعہ پڑھ کے دم کیا، تو اللہ رب العزت نے اس کو شفا دے دی۔ اور بڑا مشہور واقعہ جو ہے وہ نبی کے صحابہ گئے تھے سفر پہ، تو رستے میں ان کو رات آ گئی، تو انہوں نے کسی گاؤں سے یا دیہات سے جو ہے کھانا طلب کیا، انہوں نے نہ دیا، وہاں کا جو سربراہ تھا اس کو کسی بچھو یا سانپ نے کاٹ لیا، وہ دم کے لیے گئے تو انہوں نے کہا میں نے بکریاں آپ سے لینی ہیں، تو انہوں نے بھی دم کیا تھا سورۃ فاتحہ کا۔ تو جو بندہ بیمار ہے، کمزور ہے، لاچار ہے، خواب کے اندر سورۃ فاتحہ پڑھتا ہے تو انشاءاللہ الرحمن اللہ رب العزت کو جلد شفاء کاملہ عاجل عطا فرمائیں گے انشاءاللہ۔ بڑا ہی اچھا پیارا یہ خواب ہے۔ نمبر 5 خواب کے اندر بندہ دیکھتا ہے رمضان المبارک کا مہینہ ہے اور اس میں وہ عمرے کی سعادت پہ گیا ہے، تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ سبحان اللہ۔ جو بندہ رمضان المبارک کے اندر عمرہ کرتا ہے اللہ رب العزت اس سے بڑے بڑے کام لیں گے اور بڑی بڑی نیکیوں کی اللہ اس کو توفیق دیں گے، کیونکہ حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ رمضان کے اندر عمرہ کرتا ہے اللہ اس کو حج کا ثواب عطا کر دیتے ہیں۔ سبحان اللہ، بڑا ہی پیارا اور اچھا یہ بھی خواب ہے۔ نمبر 6 خواب کے اندر بندہ دیکھتا ہے کہ والدین کے لیے دعا کر رہا ہے، تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ اللہ رب العزت اس کی ہر مصیبت کو دور کر دیں گے۔ جو خواب کے اندر والدین کے لیے دعائیں کرتا ہے، والدین کو مقدم رکھتا ہے اور خواب میں یہ اس کی محبت کا ایک انداز ہے، اللہ رب العزت اس کی تمام ضروریات کو پورا کر دیں گے، کیونکہ یہ جناب سلیمان علیہ السلام نے بھی اس چیونٹی کی بات سنی تو اپنے لیے اور اپنے والدین کے لیے دعا کی تھی۔ تو نیک لوگوں کی نشانی ہے جو والدین کے لیے دعا کرو۔ خواب کے اندر تو ڈائریکٹ اللہ رب العزت کا معاملہ ہوتا ہے، اللہ رب العزت اس کی تمام ضروریات کو بھی انشاءاللہ پورا کر دیں گے۔ نمبر 7 خواب کے اندر بندہ سفر کر رہا ہے، تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ اگر سفر اچھا ہے تو انشاءاللہ الرحمن اس کی دعائیں قبول ہوں گی، کیونکہ آپ علیہ السلام نے فرمایا سفر کے اندر دعا جو ہے وہ قبول ہوتی ہے۔ اگر اچھا سفر ہو، سفر ایک مصیبت کا نام بھی ہے، جس سفر کے اندر ذکر و اذکار نہ ہو، نماز نہ ہو اور تلاوت نہ ہو اور جو ہے اللہ کی یاد نہ ہو، تو وہ سفر بندے کے لیے عذاب کا ٹکڑا بن جاتا ہے۔ لیکن سفر اگر مکہ مدینے کا ہو، سبحان اللہ، سفر اگر اچھائی والا ہو، نیک کام کے لیے سفر ہو، تو انشاءاللہ اس میں اس کے لیے خیر و برکت ہوں گی اور دعائیں قبول ہوں گی، کیونکہ جب بندہ زیادہ کوئی مشکل و پریشانی میں ہوتا ہے اس کی اللہ رب العزت دعائیں زیادہ قبول کرتے ہیں۔ ایک حدیث بھی ملتی ہے، بہت ساری بلکہ حدیث اور قرآن کی آیات بھی اس حوالہ سے ہیں، دعاؤں کو اللہ رب العزت قبول فرماتے ہیں۔ بڑا ہی اچھا خواب ہے۔ نمبر 8 خواب کے اندر ایک بندہ دیکھتا ہے کہ ظالم اور مظلوم دونوں سامنے ہیں، لیکن وہ اب فرق کیا کرنا چاہتا ہے؟ اگر ظالم اور مظلوم دونوں کے ساتھ وہ بات کرتا ہے، دونوں کو سمجھاتا ہے، ایک بندہ ظلم کر رہا ہے اور ایک پر ظلم ہو رہا ہے اور سمجھانے والا جو ہے وہ خواب دیکھ رہا ہے اور ان کو دونوں کو سمجھا رہا ہے، تو اللہ رب العزت اسے نیکی کا کام لیں گے، کیونکہ حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ظالم اور مظلوم دونوں کی مدد کرو، ظالم کو ظلم سے روکو اور مظلوم کو ظلم سے نجات دلواؤ، یہ اس کی مدد ہے۔ اچھا خواب ہے۔ نمبر 9 خواب کے اندر روزہ دار اپنی روزے کے وقت دعا پڑھتا ہے، تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ اللہ اس کا روزہ قبول فرمائیں گے انشاءاللہ۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ روزہ افطار کر کے دعا پڑھے نا، ذہب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر انشاءاللہ، کہ اللہ پیاس چلی گئی، رگیں تر ہوگی اور یہ اس کا میں اجر جو ہے آپ سے ہی لینا چاہتا ہوں۔ نمبر 9 خواب کے اندر حج اور عمرے کے لیے دعا پڑھنا، اس کی کیا تعبیر ہے؟ ایک بندہ تلبیہ پڑھتا ہے، لبیک اللہم لبیک لا شریک لک، یہ مکمل دعا پڑھتا ہے، تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ اللہ رب العزت اس کو حج کی توفیق عطا فرمائیں گے اور عمرے کی انشاءاللہ۔ اچھا خواب ہے۔ نمبر 10 ایک بندہ ذکر الہی میں مشغول رہتا ہے، خواب کے اندر سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم یہ پڑھتا ہے، تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ اللہ رب العزت اس کی مشکلات کو آسان کر دیں گے، کیونکہ قرآن پاک کے اندر آتا ہے استغفروا ربکم انہ کان غفارا، کہ جو استغفار کرتا ہے اللہ رب العزت اس کو معاف بھی کر دیتے ہیں، بیٹے بھی عطا کرتے ہیں اور اس کے لیے فراوانی بھی ہوتی ہے، رزق میں بھی برکت ہوتی ہے، تو سارے معاملات میں اس کے لیے آسانیوں کی طرف اشارہ ہے جو بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے۔ یہ 10 خواب تھے، نہایت اہم تھے، بڑے ہی پیارے تھے، تو میں نے اپنے ناظرین کے ساتھ یہ شیئر کیے ہیں۔ جب ایسے خواب میں بیان کرتا ہوں تو نیچے کمنٹ آتے ہیں کہ میں نے یہ خواب دیکھا ہے، یا واٹس ایپ پہ آتے ہیں میں نے یہ خواب دیکھا ہے، ان میں سے 2 دیکھیں 4 دیکھیں۔ یہ خواب بھی بہت پیارے ہیں، جو دیکھتا ہے وہ اللہ کا بھی پیارا ہے۔ یہ خواب دیکھنے والا اللہ کا محبوب ترین بندہ ہے انشاءاللہ۔